ولقد كرمنا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي कब बोलेंगे यार, कहना सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह, कमाल कर दिया, कमाल कर दिया, शाबाश। अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أحسن بارك في صوتك إن شاء الله. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي وإذا لاتخذوك خليلا ولولا جزاك الله. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. سبحان الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا وإن سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا
माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माशाल्लाह बेटा, सुभान अल्लाह। والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها صدق الله العظيم अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जिस शहजादे को दावत दे रहा हूँ, इंशाअल्लाह मेरे कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब ये माइक पे आएंगे, पढ़ेंगे, तो महफिल में गजब की दुनिया आबाद हो जाती है। मैं दाता के नगर लाहौर से